आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू के ओहदे की मुद्दत मुकम्मल होने पर राज्यसभा में उन्हें अलविदा कहा गया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मुख्तलिफ तरह के रोल में उनकी क़यादत की सताइश करते हुए कहा कि जनाब नायडू के दौर में राज्यसभा ने नई बुलंदी हासिल की है। वजीर दाखिला अमित शाह भुवनेश्वर में मोदी के 20 साल और ख्वाबों की तकमील के ओडिशा बाप का आगाज करने वाले हैं। इम्तिहान के इनेकाद से मुताल्लिक़ कौमी एजेंसी ने 2022 के मुश्तरका दाखिला इम्तिहान के पहले पर्चे के हतमी स्कोर का ऐलान कर दिया है। राजस्थान के सीकर जिले में आज सुबह खाटू श्याम मंदिर में भगदड़ के वाक़े में 3 अक़ीदतमंदों की मौत हो गई और दौलत मुश्तरका खेलों के आज आखिरी दिन भारतीय खिलाड़ी सोने के 5 तमगों के लिए मुकाबला करेंगे। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि राज्यसभा के चेयरमैन एम वेंकैया नायडू की क़यादत की सलाहियत, काबिलियत और उनके डिसिप्लिन की बदौलत राज्यसभा ने नई बुलंदियां हासिल की हैं। जनाब नायडू के ओहदे की मुद्दत मुकम्मल होने पर उन्हें अलविदा कहते हुए वजीर आजम ने कहा कि जनाब नायडू के ओहदे की मुद्दत के दौरान ऐवान बाला के कामकाज में 70% तक इजाफा हुआ। उन्होंने कहा कि इस अरसे में 177 बिल या तो मंजूर किए गए या उन पर बहस हुई। वजीर आजम ने कहा कि जनाब नायडू के तजुर्बात से मुल्क के नौजवान मुआशरे, मुल्क और जमहूरियत के बारे में काफी कुछ सीख सकते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि भारत इस मरतबा एक ऐसा यौम आज़ादी मना रहा है जब सदर जमहूरिया, नायब सदर, स्पीकर और वजीर आजम सभी ऐसे अफराद हैं जो आज़ाद भारत में पैदा हुए और इन सभी का ताल्लुक आम घरानों से है। उधर अपोजिशन के लीडर मल्लिकार्जुन खड़गे ने जनाब वेंकैया नायडू के सियासी करियर का तस्करा करते हुए कहा कि वो 19 साल तक राज्यसभा में पार्लियामेंट के मेंबर रहे। उन्होंने कहा कि जनाब वेंकैया नायडू तालिब इल्मी के दिनों से सियासत में सरगर्म रहे। उन्होंने दबाव के हालात में भी अपनी जिम्मेदारी मौसर अंदाज से निभाने पर जनाब नायडू की सताइश की। उन्होंने कहा कि जनाब वेंकैया नायडू ने खवातीन रिजर्वेशन बिल और दीगर मामलात पर इत्तफाक राय के बारे में भी इजहार ख्याल किया। उन्होंने ऐवान के अरकान को अपनी मादरी जबान में बोलने का मौका देने और कोविड आलमी वबा के दौरान मौसर तौर पर कामकाज संभालने पर भी जनाब नायडू की तारीफ की। जनाब नायडू के रोल के बारे में इजहार ख्याल करते हुए तृणमूल कांग्रेस के डेरेक ओब्रायन ने कहा कि उनके ओहदे की मुद्दत के दौरान राज्यसभा के कामकाज में इजाफा हुआ। डीएमके पार्टी के तिरुचि शिवा ने कहा कि जनाब नायडू ने अरकान को अपनी अपनी मादरी जबान में अपनी बात कहने का मौका दिया। ऑल इंडिया अन्ना डीएमके के पार्टी के थिम्बी दुरई, आम आदमी पार्टी के संजय सिंह, सीपीआईएम के डॉक्टर जॉन ब्रित्तास, सीपीआई के बिनॉय विस्वाम और दीगर अरकान ने भी अपना रोल मौसर अंदाज से निभाने पर जनाब वेंकैया नायडू की सताइश की। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इमदाद बाहमी पर मबनी वफाकियत के जज्बे पर सभी रियासतों की इज्तिमाई कोशिशों की सताइश की है। उन्होंने कहा कि ये एक ताकत है जिससे भारत को कोविड-19 से उभरने में मदद मिली है। नई दिल्ली में नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की 7वीं मीटिंग से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि हर रियासत ने कोविड के खिलाफ भारत की लड़ाई में अपनी ताकत के मुताबिक अहम रोल अदा किया है और ताउन दिया है। उन्होंने कहा कि इसकी वजह से भारत तरक्की पजीर मुल्कों के लिए एक मिसाल बनकर उभरा है कि उसे एक आलमी रहनुमा के तौर पर देखा जाए। वजीर आजम ने कहा कि भारत का वफाकी ढांचा और इमदाद बाहमी पर मबनी वफाकियत कोविड बहरान के दौरान दुनिया के लिए एक मिसाल के तौर पर उभरी है। उन्होंने कहा कि भारत ने दुनिया के तरक्की पजीर मुल्कों को एक ताकतवर पैगाम दिया है कि वसाइल महदूद होने के बावजूद चैलेंजों पर लचकदारी के साथ गलबा हासिल करना मुमकिन है। वजीर आजम ने कहा कि हर एक रियासत को पूरी दुनिया में हर भारतीय मिशन के जरिए 3 उसूलों तिजारत, सियाहत और टेक्नोलॉजी को फरोग देने पर तवज्जो देनी चाहिए। उन्होंने कहा कि रियासतों को दरामदात को कम करने, बरामदात में इजाफा करने और हर रियासत में इस मकसद से मौकों की शनाख्त करनी चाहिए। जनाब मोदी ने कहा कि हमें लोगों की हिम्मत अफजाई करनी चाहिए कि वो जहां कहीं मुमकिन हो मकामी अशिया इस्तेमाल करें। उन्होंने कहा कि वोकल फॉर लोकल किसी एक सियासी पार्टी का एजेंडा नहीं है, अलबत्ता ये एक मुश्तरका मकसद है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह आज ओडिशा के कटक में उड़िया बाजार में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जाय पैदाइश पर गए।
انہوں نے نیتاجی کے مجسمے کو ہار پہنایا اور نیتاجی میوزیم دیکھنے گئے۔ تعلیم کے مرکزی وزیر دھرمیندر پردھان بھی ان کے ہمراہ تھے۔ جناب امت شاہ کٹک میں اڑیا اخبار پرجاتنتر کے 75 سال پورے ہونے کی تقریب میں شرکت کرنے والے ہیں۔ اس سے پہلے وزیر داخلہ بھونیشور میں سری لنگراج مندر میں گئے۔ اس کے بعد وہ سڑک کے راستے کٹک روانہ ہو گئے۔ بھونیشور اور کٹک کے درمیان مختلف مقامات پر پارٹی عہدیداروں اور لوگوں نے جناب امت شاہ کا پرجوش انداز سے خیر مقدم کیا۔ وزیر داخلہ بھونیشور میں مودی کے 20 سال اور خوابوں کی تکمیل کے اوڈیشہ باب کے عنوان سے ایک کتاب کی رسم اجرا بھی انجام دینے والے ہیں۔ امتحانات کے انعقاد سے متعلق قومی ایجنسی نے بی ای اور بی ٹیک کے پہلے پرچے کے لیے 2022 کے مشترکہ داخلہ امتحان جے ای ای مین کے حتمی اسکور کا اعلان کر دیا ہے۔ اس امتحان میں مجموعی طور پر 24 امیدواروں نے 100% پرسنٹائل اسکور کیے۔ امتحانات سے متعلق قومی ایجنسی نے کمپیوٹر پر مبنی امتحان کے وسیلے سے 2 مرحلوں میں پہلے پرچے کے لیے 2022 کا مشترکہ داخلہ امتحان کرایا تھا۔ پہلا مرحلہ جون میں ہوا تھا جبکہ دوسرا جولائی میں کرایا گیا۔ 440 شہروں میں 622 امتحان مراکز پر یہ امتحان کرایا گیا۔ بھارت سے باہر 17 شہروں میں بھی یہ امتحان کرایا گیا۔ اس امتحان کا انعقاد 13 زبانوں میں کیا گیا۔ ان میں آسامی، بنگالی، انگریزی، گجراتی، ہندی، کنڑ، ملیالم، مراٹھی، اڑیا، پنجابی، تمل، تیلگو اور اردو شامل ہیں۔ امتحان سے متعلق قومی ایجنسی نے کہا ہے کہ نامناسب طور طریقے استعمال کرنے کی بنا پر 5 امیدواروں کے نتیجے روک دیے گئے ہیں۔ راجستھان کے سیکر ضلع میں آج صبح کھاٹو شیام مندر میں بھگدڑ کے ایک واقعے میں 3 خاتون عقیدت مندوں کی موت ہو گئی جبکہ 4 زخمی ہوئے۔ پولیس کے مطابق آج اکادشی کے موقع پر پورے راجستھان اور دیگر ریاستوں سے بھی بڑی تعداد میں عقیدت مند مندر کے باہر جمع ہوئے تھے۔ یہ دن کھاٹو شیام جی مندر میں درشن کے لیے شبھ مانا جاتا ہے۔ پولیس نے بتایا ہے کہ بھگدڑ مچنے کا واقعہ اس وقت پیش آیا جب صبح کو مندر کے دروازے کھولے جانے کے بعد لوگ اچانک مندر کی طرف بھاگنے لگے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اس واقعے میں لوگوں کی جان ضائع ہونے پر دکھ کا اظہار کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب مودی نے سوگوار کنبوں سے تعزیت کا اظہار کیا ہے اور زخمیوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی ہے۔ لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے بھی اس واقعے پر رنج و غم کا اظہار کیا۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک ملک میں 206 کروڑ 56 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 34,75,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے۔ شفا یابی کی شرح سردست 98.50% ہے۔ دولت مشترکہ کھیلوں میں آج کھیل مقابلوں کے آخری دن بھارتی کھلاڑی سونے کے کم از کم 5 تمغوں کے لیے مقابلہ کریں گے۔ بیڈمنٹن کے سنگلز زمرے میں پی وی سندھو اور لکشیہ سین اپنے اپنے فائنل میچ کھیلیں گے۔ خواتین سنگلز کے فائنل میں سندھو کا مقابلہ کینیڈا کی مشیل لی سے ہوگا جبکہ لکشیہ سین مردوں کے سنگلز کے فائنل میں ملیشیا کے زی یونگ کے ساتھ کھیلیں گے۔ مردوں کے ڈبلز زمرے میں چراغ شیٹی اور ساتوک سائراج رانکی ریڈی کی بھارتی جوڑی بھی فائنل میں کھیلے گی۔ ادھر مردوں کی ہاکی ٹیم سونے کے تمغے کے لیے آسٹریلیا کے ساتھ مقابلہ کرے گی۔ ٹیبل ٹینس میں اچنتا شرت کمل بھی آج سونے کے تمغے کے لیے مقابلہ کریں گے۔ بھارت نے اب تک مجموعی طور پر 55 تمغے جیتے ہیں۔ ان میں سونے کے 18، چاندی کے 15 اور کانسے کے 22 تمغے شامل ہیں۔ 11 دن سے جاری زوردار کھیل مقابلوں کے بعد دولت مشترکہ کھیل آج رات برمنگھم میں اختتامی تقریب کے ساتھ ختم ہو جائیں گے۔ یہ تقریب شہر کے الیگزینڈر اسٹیڈیم میں ہوگی۔ افتتاحی تقریب بھی اسی مقام پر ہوئی تھی۔ منتظمین نے ابھی اختتامی تقریب کے بارے میں تفصیلات کا انکشاف نہیں کیا ہے۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو کے عہدے کی مدت مکمل ہونے پر راجیہ سبھا میں انہیں الوداع کہا گیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے مختلف طرح کے رول میں ان کی قیادت کی ستائش کرتے ہوئے کہا کہ جناب نائیڈو کے دور میں راجیہ سبھا نے نئی بلندی حاصل کی ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ بھونیشور میں مودی کے 20 سال اور خوابوں کی تکمیل کے اوڈیشہ باب کا آغاز کرنے والے ہیں۔ اور امتحان کے انعقاد سے متعلق قومی ایجنسی نے 2022 کے مشترکہ داخلہ امتحان کے پہلے پرچے کے حتمی اسکور کا اعلان کر دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔